बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तलबात अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट प्रोफेसर मोहम्मद अकबर अली रेज्यूमे यानी सीवी के दूसरे लेक्चर के दूसरे पार्ट के साथ हाजिर है। लेसन नंबर 34 है हमारा इंग्लिश 301 विच यूनिवर्सिटी। पहले हम एक पार्ट को देख चुके हैं, अब दूसरे पार्ट को हम डिस्कस करेंगे जिसका ताल्लुक़ लेसन या लेक्चर नंबर 34 के साथ ही है। इससे पहले हम रेज्यूमे के बारे में तफसील से पढ़ चुके हैं कि क्विक रिव्यू लेते हैं हम इसका, कि इसमें हमने जो कुछ पढ़ा, इसकी डेफिनेशन क्या है, रेज्यूमे क्या होता है, करिकुलम विटाई क्या होता है, इसके बाद हमने राइटिंग इसकी कैसे की जाती है, आउटलाइन को स्टडी किया था। इसमें हमने फंक्शनल रेज्यूमे के बारे में स्टडी का आगाज़ किया था कि वो क्या होता है, और उसके बाद हमने इसको आगे शिफ्ट किया था इसकी डेफिनेशन जानने के बाद कि इसके एडवांटेजेस यानी फ़वाइद क्या हैं। फ़वाइद जानने के बाद हमने एक एग्जांपल आपको बताई थी कि इसकी फॉर्मेट यानी शक्ल इस तरह की होती है, और उसके बाद हमने ये देखा था कि रेज्यूमे में 6 मेजर एलिमेंट्स यानी पॉइंट्स मौजूद होने चाहिए, जिसको हमने स्टेप बाय स्टेप डिस्कस किया था। उसके बाद हमने इस रेज्यूमे के बारे में पढ़ते हुए इनकी तफसील से पढ़ा था, जो हमारे पॉइंट्स हैं, हमने इनमें क्या क्या चीज़ें शामिल करनी हैं या हम लिखने में किन चीज़ों को शामिल करते हैं। अभी तक जो हम पिछले लेक्चर में इसके 6 पॉइंट को डिस्कस कर चुके हैं तफसील से। अभी हम इसका आगाज़ जो है वो नेक्स्ट फाइनल जो पॉइंट है 7वां पॉइंट, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि आपने इसमें कमांड ऑफ अदर लैंग्वेजेस यानी आप लैंग्वेजेस कौन सी जानते हैं, कंप्यूटर एक्सपर्टीज़ आपकी क्या है, और डेट ऑफ स्टार्टिंग वर्क आपको मेंशन करना होता है। हमारा सिलसिला यहाँ से टूटा था, एक्टिविटीज़ भी हमने पढ़ ली थी। हमारा सिलसिला टूटा था इस जगह से कि हमने इसमें रिज्यूम में डिसेप्शन नहीं देनी। ये पॉइंट है, 7 पॉइंट हमने इसमें शामिल करने हैं कि वो इसमें शामिल होने चाहिए। ये 8वां पॉइंट जो है आपने इससे एहतियात करनी है। इस पॉइंट को हम स्टडी करते हैं कि क्लेमिंग द नॉन एग्जिस्टेंट एजुकेशनल क्रेडिट्स, यानी कि जो तालीम आपके पास है ही नहीं उसको आपने क्लेम नहीं करना। नंबर 2, इनफ्लेटिंग ग्रेड पॉइंट एवरेजेस, कि आपकी जो ग्रेड पॉइंट्स हैं यानी आपके जो नंबर्स हैं उनके ऊपर आपने हेरा फेरी नहीं करनी। सब्ट्रैक्टिंग डेट्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट टू कवर गैप, और अगर आपकी जॉब हिस्ट्री में कोई गैप है तो उसको कवर करने के लिए आपने तारीखों में रद्द बदल नहीं करना। क्लेमिंग टू बी सेल्फ एम्प्लॉयड, और ये भी नहीं कहना कि इस दौरान मैं जो है खुद ही अपना काम करता रहा हूँ। फाइनली इससे पहले क्लेमिंग के बाद नेक्स्ट है क्लेमिंग टू हैव वर्क फॉर कंपनीज दैट आर आउट ऑफ द बिजनेस, और इन कंपनीज का जो कि वजूद में ही नहीं है उनके साथ जो है एक्सपीरियंस को शो करना, ये भी आपके लिए नेगेटिव पॉइंट पे जाता है, इसका भी आपने जिक्र नहीं करना। ओमिटिंग जॉब्स दैट माइट कॉज एम्बेरसमेंट, और ऐसी जॉब्स जिससे किसी को गुस्सा आ जाए उसको भी आपने वहाँ से निकालना नहीं। एक्सेजरेटिंग एक्सपर्टीज़ और एक्सपीरियंस, तो ना ही आपने शेखियाँ बिगाड़नी है। ये तमाम चीज़ें हैं आप इसने रेज्यूमे में शामिल नहीं करनी, ये रेज्यूमे रिसेप्शन में आती हैं और ये आपके लिए पॉजिटिव की बजाय ये नेगेटिव पॉइंट साबित होंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो है हमारे पास कि हमने जो काम करने हैं, मिसाल के तौर पर लीव पर्सनल इंटरेस्ट ऑफ योर रिज्यूमे अनलेस इंक्लूडिंग दैम एनहांस एम्प्लॉयज़ अंडरस्टैंडिंग, यानी आप जो है जो एक्सपर्ट्स जो हैं वो क्या रिकमेंड करते हैं कि आप इसमें से सैलरी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं, रीजंस भी निकाल सकते हैं कि आपने ये जॉब क्यों छोड़ी, और प्रीवियस एम्प्लॉयज़ के नाम भी निकाल सकते हैं। और लेकिन ये भी होता है कि अगर कोई आपसे पूछे तो आपने इसको इंटरव्यू के दौरान बताना होता है कि आपने ये काम क्यों किया, कैसे छोड़ा, वजूहात क्या थी। इन वजूहात को लेकिन आप भी मेंशन नहीं कर सकते। रिवाइज योर रिज्यूमे, जो आपने लिखा हुआ है इन तमाम चीज़ों को आपने बड़ी तसल्ली के साथ रिवाइज़ करना है। लिखने के बाद आपने उसको दोबारा पढ़ना है, और ख़ासकर आपने पढ़ते हुए ये ख्याल रखना है कि इसमें यू एटीट्यूड इस्तेमाल ना करें। ये यू एटीट्यूड क्या होता है? यू एटीट्यूड ये होता है कि आपने यू का वर्ड इस्तेमाल नहीं करना, आपने इसके साथ वी का लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा आपने रेज्यूमे लिखते वक्त जो चीज़ जहन में रखनी होती है, सबसे पहले आपने उस चीज़ का ख्याल रखना होता है कि जिसको आप एप्लीकेशन जॉब के लिए दे रहे हैं या सीवी जॉब के लिए दे रहे हैं, उसकी रिक्वायरमेंट्स या नीड्स क्या हैं, उसको जहन में रखते हुए आपने सीवी को लिखना है।
اور اس کو دا پرفیکٹ ریزیومے رسپونڈ ٹو دا ریڈرز نیڈ. اور اگر آپ کا ایک ریزیومے پرفیکٹ ہوگا تو آپ کی جو جاب ہے اس کے لگنے کے چانسز یا ریڈرز کو امپریس کرنے کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں. اس طرح کی جو کامن غلطیاں ہیں جو اب پہلے مینشن کیا گیا، آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ وہ اس میں شامل تو نہیں ہوگی، تو پھر اس صورت میں آپ کا ریزیومے پرفیکٹ ہوگا. جو کامن غلطیاں ہوتی ہیں جو عام طور پہ ہم ریزیومے میں ڈال دیتے ہیں وہ کون سی ہیں، جس کا ذکر یہاں پہ بھی کیا جا چکا ہے کہ یہ ٹو لانگ، کافی لینتھی نہ ہو. دا ریزیومے از ناٹ ٹو کنسائز، اور نہ ہی اتنا زیادہ مختصر ہو، یعنی نہ ہی آپ نے اس کو لینتھی کرنا ہے نہ ہی آپ نے اس کو مختصر کرنا ہے. ریلیونٹ اینڈ ٹو دا پوائنٹ، یہ ٹو دا پوائنٹ ہونا چاہیے کہ صرف وہی بات جو آپ بیان کرنا چاہتے ہیں یا ریڈر جاننا چاہتا ہے وہی آپ لکھیں گے. ٹو شارٹ اور اسکیچی کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ آپ بالکل ڈانچے کی طرح سے نہ ہو، یعنی اسکیچی ہم اس بندے کو کہتے ہیں جو ایک بلکی ہوتا ہے نا، موٹا تازہ، اس کے برعکس جو ہے بالکل کمزور اسکیچی، ہڈیوں کا ڈھانچہ. تو اس طرح کا نہ ہو کہ آپ کا سی وی نظر آئے کہ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے، اور نہ ہی ایسا محسوس ہو کہ یہ بہت شارٹ ہے جس کو دیکھ کر امپلائر کو متاثر ہی نہ ہو سکیں. A lack of right space and devices such as indentation, bold facing makes the reader's job more difficult. اور آپ نے جو کمپیوٹر یا ٹائپنگ کو جانتے ہیں تو اس میں رائٹ اسپیسز کے کانسیپٹ کو بھی جانتے ہوں گے کہ آپ نے اسپیسز جو ہیں ان کا بھی خیال صحیح رکھنا ہوتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ لفظ یا لائنیں ایک دوسرے کے اوپر چڑھی ہوں. جیسا کہ آپ اسی فارمیٹ کو دیکھ لیں، اسی فارمیٹ میں اگر آپ غور کریں گے تو یہ الفاظ جو ہیں اس میں اسپیس کم ہے، اس میں اسپیس زیادہ ہے، اس میں اسپیس کم ہے. یہ سارے ورڈز ایک جگہ پہ ختم نہیں ہو رہے لیکن ایک جگہ سے شروع تو ہو رہے ہیں، لیکن یہ دیکھیں یہ ورڈ جو ہے اس کا اور اس کا آپس میں فرق ہے. اس طرح سے کوئی بھی یہ لائن میں نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ہمارا جو ہے رائٹ اسپیس کو صحیح طریقے سے کور نہیں کر رہا. کون سی چیز ہماری رائٹ اسپیس کو کور کر رہی ہے آپ کو دکھانے کے لیے پیچھے چلتے ہیں. اس میں یہ دیکھیں تو یہ بڑا خوبصورت انداز میں بڑے اسٹائل سے اور بڑے احتیاط سے بنایا گیا ہے. تو اس طرح کی آپ کی جو لک جو ہے وہ اس طرح کی ہونی چاہیے، نہ کہ یہ لک ہے اس طرح کی. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس ورڈی ڈسکرپشنز اور وربوز. بڑے بڑے موٹے موٹے تازے الفاظ آپ نے استعمال نہیں کرنے. الفاظ ایسے استعمال کرنے ہیں جو کہ کامن یوز میں ہوتے ہیں، جس کو روزانہ لوگ استعمال کرتے ہیں، نہ کہ ایسے الفاظ جو کہ ڈکشنری میں تو موجود ہیں لیکن ان کا استعمال بہت کم ہوتا ہے، جس کو ہم کلکس کہتے ہیں. کلکس یعنی متروک الفاظ، وہ آپ نے استعمال نہیں کرنے. آسان اور سادہ الفاظ استعمال کرنے ہیں اور تاکہ اس میں سے آپ زیادہ جو ہے بات کو بیان کر سکیں. The resume appears to have been written by someone other than the applicant, which raises the question of whether the qualifications have been exaggerated. تو اگر آپ ریزیومے اپنا کسی اور سے لکھواتے ہیں نا تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا امپریشن غلط پڑتا ہے اور یہ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ نے آپ کی جو کوالیفیکیشن ہے اس کے اوپر آپ نے ایگزیجریٹ کیا ہے، یعنی اس میں شہی بگاڑی ہے، جھوٹ بولا ہے. یعنی ان تمام چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے جو ہم نے ابھی آج تک پڑھا اس میں ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ یہ چیزیں جو ہیں اس میں نہیں ہونی چاہیے، ان چیزوں سے احتیاط برتنی چاہیے. اور یہ آپ کا فائنل لیکچر کا فائنل حصہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ آپ نے اس لیکچر کو جو آپ نے اسٹڈی کیا ہے آپ کو پسند آیا تو اس کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ حافظ.